भारत से तेजी से ये वायरस है उसकी मुंतकली के खदशात के बायस वजारत सेहत और पाकिस्तान जो है वो अलर्ट हमें नजर आ रहा है। मगरबी बंगाल भारत से 5 केसेस अब तक रिपोर्ट हो चुके हैं। बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिर हैं उनकी थर्मल स्कैनिंग जो है वो की जा रही है। निपा वायरस क्या है, अलामात क्या है? निपा वायरस ये एक्चुअली वायरल इन्फेक्शन है जो कि स्प्रेड होती है इन्फेक्टेड बैट से और पिग से। इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है इट्स लाइक 4 to 14 डेज। सिम्टम्स में जो इनके इंक्लूड होता है वो ये है कि खांसी, रेशा, गला ख़राब होना, गुमूदगी होना, सर में दर्द, उसमें आपको झटके भी लग सकते हैं और पेशेंट्स कोमा में भी जा सकते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे बहुत ही अहम इशू पर जो है निपा वायरस। निपा वायरस की अगर बात की जाए तो भारत से तेजी से जो ये वायरस है उसकी मुंतकली के खदशात के बायस वजारत सेहत और पाकिस्तान जो है वो अलर्ट हमें नजर आ रहा है। WHO ने अलार्मिंग सिचुएशन भी इस पर जाहिर की है, जिस पर वजारत सेहत की जानिब से एडवाइजरी भी जारी कर दी गई है कि इस वायरस के मुमकिना फैलाव के खदशात के बायस तमाम तर हिफाजती इकदाम को यकीनी बनाया जाए। सबसे पहले नाज़रीन हम बात करेंगे निपा वायरस क्या है, क्योंकि जब कोविड आया था तो हमने देखा था कोरोना वायरस के बाद लोगों में एक शदीद तशवीश की लहर थी और लोगों को बहुत अरसे तक ये ही नहीं पता था कि कोरोना वायरस है क्या और इससे कैसे बचा जा सकता है। इसी तरह निपा वायरस है, इसलिए एडवाइजरी जो है वो वजारत सेहत की जानिब से जारी कर दी गई है कि किस तरह से इस वायरस से खुद को महफूज रखा जा सकता है, अलामात क्या हैं। और इसके साथ साथ चूंकि मगरबी बंगाल भारत से 5 केसेस अब तक रिपोर्ट हो चुके हैं और जितने भी बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिर हैं उनकी थर्मल स्कैनिंग जो है वो की जा रही है हवाई अड्डों पर। और इसके साथ साथ मुख्तलिफ बंदरगाहों से जितने भी बैरून मुमालिक से मुसाफिर सफर करके आ रहे हैं उनकी तमाम तर स्क्रीनिंग की जा रही है, बाकायदा तौर पर उनको चेक किया जा रहा है और उसके बाद पाकिस्तान में दाखिले की इजाजत दी जा रही है। सबसे पहले बॉर्डर हेल्थ सर्विसेज की अगर बात की जाए तो तमाम हवाई अड्डों पर बॉर्डर हेल्थ सर्विसेज की टीमें मौजूद हैं जो बैरून मुल्क से आने वाले जो मुसाफिर हैं उनकी थर्मल स्क्रीनिंग करती हैं, उनको चेक किया जाता है, उनकी 21 दिन की हिस्ट्री ली जाती है। अगर खुदा न खास्ता किसी में अलामात जाहिर होती हैं निपा वायरस की तो उसकी मुकम्मल तौर पर उसको आइसोलेट किया जाता है, उसकी पुरानी हिस्ट्री जो है वो 21 रोज की चेक की जाती है। जब मुकम्मल तौर पर वो मुसाफिर सेहतयाब पाया जाता है तो उसको पाकिस्तान में दाखिले की इजाजत दी जाती है। चूंकि पाकिस्तान में अलर्ट जारी कर दिया गया है, वजारत सेहत की जानिब से WHO की जानिब से एडवाइजरी भी जारी कर दी गई है कि मुमकिना खदशात के पेश नजर हिफाजती इकदाम को यकीनी बनाया जाए। वजारत सेहत बड़ी अलर्ट नजर आ रही है। इसी पर हम सबसे पहले ये देखेंगे कि निपा वायरस की अलामात क्या हैं। अलामात जो बताई जा रही हैं वो ये है कि अगर किसी को बैरून मुल्क से आने वाले जो मुसाफिर हैं उनको अगर खांसी, बुखार या इसके साथ साथ असाबी अमराज में कमजोरी महसूस हो रही है तो वो फौरी तौर पर अपने जो तिब्बी माहिर हैं उनसे रुजू करें। इसी हवाले से हमारे साथ अभी तिब्बी माहिर भी मौजूद हैं, चाहूंगी उनसे बात करूं क्योंकि कोरोना वायरस की तरह खुदा न खास्ता ये भी खतरनाक वायरस के तौर पर सामने आ रहा है। तो डॉक्टर फरा हमारे साथ मौजूद हैं, चाहूंगी कि उनसे बात करूं, पूछूं कि ये वायरस है क्या निपा वायरस, क्योंकि पाकिस्तान में फर्स्ट टाइम नाम सुना जा रहा है और अमूमन बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिरों में इसकी तस्दीक भी हो रही है। तो इस पर बात करेंगे। पाकिस्तान में अभी तक इसका कोई भी केस रिपोर्ट नहीं हुआ। डॉक्टर हमारे साथ मौजूद हैं, चाहूंगी कि उनसे बात भी करूं और पूछूं कि वायरस क्या है, अलामात क्या है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइएगा कि निपा वायरस क्या है, अलामात क्या है, क्योंकि पाकिस्तानी बिल्कुल नहीं जानते। जैसे हमने देखा था कोविड बड़ी तेजी से आया था और तेजी से फैल गया था, चीन से केसेस रिपोर्ट हुए थे। क्या कहेंगी बीइंग अ डॉक्टर आप, क्या ये अलामात इसकी क्या हैं और क्या हिफाजती इकदाम किए जा रहे हैं? WHO ने भी अलर्ट जारी कर दिया है। जी अस्सलाम वालेकुम। तो निपा वायरस ये एक्चुअली वायरल इन्फेक्शन है जो कि स्प्रेड होती है इन्फेक्टेड बैट से और पिग से फ्रॉम इन्फेक्टेड जो फूड होता है, स्पेशली जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स वगैरह होती हैं उनसे ये इंसानों में फैलता है अगर वो इंसान कंज्यूम करते हैं तो। और इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है इट्स लाइक 4 to 14 डेज। एंड उसके अलावा ये है कि इसकी जो अलामात में है कुछ लोगों को बिल्कुल कुछ सिम्टम्स नहीं होते, उसमें एसिम्टोमेटिक जो कि सब क्लिनिकल पीरियड होता है। कुछ लोगों में सिम्टम्स होते हैं सवेयर होते हैं जो और सिम्टम्स में जो इनके इंक्लूड होता है वो ये है कि खांसी, रेशा, गला ख़राब होना, और अगर ये ज़्यादा सवेयर हो जाए तो ये आपको एटिपिकल निमोनिया भी कर सकता है और साथ में ब्रेन में इन्फेक्शन भी कर सकता है। अगर ब्रेन में इन्फेक्शन हो तो फिर ब्रेन के सारे सिम्टम्स होते हैं, उसमें गुमूदगी होना, सर में दर्द, चक्कर आना, उसमें आपको झटके भी लग सकते हैं और पेशेंट्स कोमा में भी जा सकते हैं।
تو یہ ساری علامات ہیں اچھا نپاہ ڈاکٹر وائرس کی۔ فرح، آپ نے علامات تو بتا دی، ہمیں یہ بھی ناظرین کو یہ بھی بتائیے گا کہ اگر خدا نخواستہ کسی میں یہ علامات ظاہر ہوتی ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں ہوائی اڈوں پر تھرمل سکریننگ کی جا رہی ہے، پراپر چیک کیا جا رہا ہے، اس کے بعد پاکستان آنے کی اجازت دی جا رہی ہے، کیا کہیں گی ہماری جو ہیلتھ سے ریگارڈنگ ٹیمیں ہیں جو اس وقت ایئرپورٹس پر بندرگاہوں پر موجود ہیں، ان کو کیا ہدایات کی جا رہی ہیں کہ کس طرح سے مریض کو چیک کیا جائے، اور اگر خدا نخواستہ کسی میں یہ علامات آتی ہیں تو ان کو کیا مشورہ دیا جائے گا؟ اوکے، تو اس کا جب بھی ہم چیک اپ کرتے ہیں، اگر کسی میں بھی علامات ہیں کہ کھانسی ہے، ریشہ ہے، سانس لینے میں مسئلہ ہو رہا ہے، سر میں درد ہو رہا ہے، ان کو فوراً آئسولیٹ کرنا چاہیے، ان کا ٹیمپریچر مانیٹر کرنا چاہیے، ان کو ایک کوارنٹین کر دینا چاہیے، بالکل آئسولیٹ کر دینا چاہیے، ان کی ٹیسٹنگ ہونی چاہیے۔ ٹیسٹنگ میں اس کے 2-3 طرح کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، جس میں ان کی جو اس میں PCR ہوتا ہے، ایلائزر ٹیسٹنگ ہوتی ہے، وائرل کلچرز بھی ہوتے ہیں جو کہ وہ کہیں بھی آئسولیٹ کر کے ان کی ٹیسٹنگ کی جا سکتی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے گا اگر پیشنٹ کو کسی میں خدا نخواستہ پاکستان میں کیس رپورٹ نہیں ہوا، اگر کسی میں یہ علامات ظاہر ہوتی ہیں تو ہم اس کو آئسولیٹ کتنے روز تک رکھ سکتے ہیں، اور ڈیورنگ آئسولیشن ہم ان کو کوارنٹائن میں کیا میڈیسن ہے یا کیا اس کی میڈیکیشن ہے، یا صرف احتیاط ہے، احتیاط کی ضرورت ہوگی؟ اس میں دونوں چیزیں ہوں گی، اس میں آپ احتیاط بھی کریں گے اور ساتھ میں آپ نے پیشنٹ کو آبزرو بھی کرنا ہے، ان کو آئسولیٹ کر کے دے شوڈ بی انڈر آبزرویشن۔ اگر ان کے سمٹمز کسی وجہ سے ورس ہوتے ہیں، آپ ٹیلی کنسلٹیشنز کر کے بھی ان کے ساتھ ان ٹچ رہ سکتے ہیں، اور اگر سمٹمز ورس ہو رہے ہیں تو ان کو فوراً ہاسپٹل میں منتقل کرنا چاہیے اور باقی ٹریٹمنٹ کرنا چاہیے۔ اس کے ایکچولی پراپر کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے، ساری سپورٹیو کیئر ہی ہے اکارڈنگ جو ان کے سمٹمز ہوتے ہیں اس کے لحاظ سے۔ کیا کہیں گی آپ لوگوں کو اویئرنیس کے لیے، کیا میسیج دیں گی آپ؟ اوکے، لوگوں کی اویئرنیس کے لیے میسیج یہ ہے کہ ایک تو اگر آپ بیمار ہیں تو آپ بالکل اپنے آپ کو آئسولیٹ کر لیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر آپ کی طبیعت زیادہ خراب ہوتی ہے آپ فوراً ڈاکٹر سے کانٹیکٹ کریں۔ پریونشن میں یہ ہوگا کہ آپ پراپر ہینڈ واشنگ ہونی چاہیے، فروٹس جو ہیں اچھی طرح دھو کے صاف کر کے آپ وہ کھائیں۔ اگر یہ انفیکٹڈ جوسز وغیرہ جو پام جوسز وغیرہ ہوتے ہیں ان سے بھی یہ اسپریڈ ہوتا ہے، تو ان کو اچھی طرح بوائل کر کے آپ اس کو تب یوز کریں، اور بس پراپر ہینڈ واشنگ اور کانٹیکٹ۔ اور کسی کو انفیکشن ہوتی ہے تو وہ ایک انسان سے دوسرے انسان جو جن کو انفیکشن ہوتی ہے وہ دوسرے کو بھی اسپریڈ کر سکتے ہیں، تو اس میں کانٹیکٹ آئسولیشن بہت ضروری ہوتی ہے۔ بہت شکریہ، بالکل آپ نے سنا، بڑا تفصیلاً ڈاکٹر فرح نے ہمیں آگاہ کیا کہ کس طرح سے ایک انسان سے دوسرے انسان تک بآسانی یہ وائرس منتقل ہو سکتا ہے۔ بالکل اسی طرح احتیاط کی ضرورت ہے، جس طرح ہم نے کووڈ-19 میں دیکھا تھا کہ احتیاط کی ضرورت تھی، اسی طرح ہمیں نپاہ وائرس میں بھی احتیاط کا طبی ماہرین کی جانب سے مشورہ دیا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بار بار اپنے ہاتھوں کو دھوئیں، صفائی کا خاص خیال رکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ فروٹس کے حوالے سے، کھانے پینے کی اشیاء کے حوالے سے بتایا گیا کہ کس طرح سے ان کو بوائل کر کے کھانا چاہیے تاکہ کسی بھی قسم کے وائرس کی منتقلی جو ہے وہ پاکستان میں نہ ہو سکے۔ جہاں پر ہمیں طبی ماہرین بھی الرٹ نظر آ رہے ہیں، لوگوں کو مشورہ دیتے نظر آ رہے ہیں، احتیاطی تدابیر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو وہیں پر وزارت صحت کی جانب سے بھی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ بیرون ملک سے آنے والے جو مسافر ہیں ان کی تھرمل اسکریننگ کی جا رہی ہے، اور خدا نخواستہ ابھی تک پاکستان میں کوئی بھی نپاہ وائرس کا کیس رپورٹ نہیں ہوا، لیکن اس سے پہلے ہی بر وقت جو اقدامات ہیں ان کو یقینی بنایا جا رہا ہے، تمام مسافروں کی اسکریننگ کی جا رہی ہے، اور خدا نخواستہ کسی میں علامات پائی جا رہی ہیں تو ان کو آئسولیٹ کیا جا رہا ہے تاکہ نپاہ وائرس کو پاکستان میں منتقلی سے بچایا جا سکے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید انفارمیشن اور انٹرٹینمنٹ سے بھرپور ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے نیو